वमन अज़लमु, और कौन बड़ा जालिम है, मिम्मन, उससे जिसने इफ्तरा घड़ लिया है, अलल्लाही, ऊपर अल्लाह के, काज़िबन, झूठ को, औ या के, कज़्ज़ाबा, उसने झुटला दिया है, बे आयाती ही, उसकी आयात को। अगर कोई अल्लाह पर झूठ बांधे कि अल्लाह ने ये कहा हालांकि वो अल्लाह ने नहीं कहा, या कोई शख्स ऐसा हो जो अल्लाह की आयत को झुटलाए कि अल्लाह ने कहा है और वो कहे कि नहीं कहा, तो ये एक बड़ा जुल्म है। और दोनों बराबर की बातें हैं। वमन अज़लमु, और कौन बड़ा जालिम है, इम्मन, उससे जिसने इफ्तरा अलल्लाह कज़िबन, घड़ा है अल्लाह पर झूठ को, औ कज़्ज़ाबा बिआयाति, या कि उसने उसकी आयत को, उसके दलाइल को झुटला दिया है। यानी उसकी आयत जो वही की आयत हैं, या उसकी आयत जो कि इस कायनात के अंदर उसने रखी हैं। इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून, बात यह है कि नहीं फलाह पाते जालिम लोग। वयौम नहशुरुहुम, और उस दिन हम उन्हें इकट्ठा करेंगे, जमीअन, सब के सबको, सुम्मा नक़ूल, फिर हम कहेंगे, लिल्लज़ीना, उन लोगों से, अशरकू, जिन्होंने शिर्क किया, ऐना शुरकाउकुम, कहाँ हैं तुम्हारे शरीक, अल्लज़ीना, जो कुंतुम, थे तुम, तज़उमून, ज़ुअम रखते, यानी जिनके ऊपर तुम्हारा घुमंड और ज़ुअम था, वो तुम्हारे शरीक आज के दिन, क़यामत के दिन, वो कहाँ हैं। सुम्मा, फिर, लम तकुन, न होगा, फितनतुहुम, उनका फितना, उनकी आजमाइश, उनकी शरारत, इल्ला, सिवाय, अन कालू, ये कि वो कहेंगे, वल्लाहि, कसम अल्लाह की, रब्बिना, कसम हमारे रब की, मा कुन्ना मुशरिकीन, हम तो न थे शिरक करने वाले। यानी उस दिन भी, यानी उनका फितना ये होगा, यानी कि इतनी उनकी ये बदी होगी, बदकारी, यानी या उनका जो झूठ है, वो उस दिन भी बरकरार होगा कि वो कह देंगे, वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, कसम है अल्लाह की, कसम है हमारे रब की, हम तो शिरक करने वाले थे ही नहीं। उन्जुर, देखो, कैफा कज़बू, कैसे उन्होंने झूठ कहा, अला अनफुसिहिम, अपने आप पर, अपने नफ्सों पर, वल्ला, और गुम हो जाएगा, अनहुम, उनसे, मा कानू यफ्तरून, जो कुछ के वो घड़ा करते थे। वमिनहुम, और उनमें से, मन, कोई ऐसा है, यस्तमिउ, जो खूब गौर से सुन रहा है, कान लगाए हुए है, इलई का, आपकी जानिब, वजअलना, जबकि हमने कर दिया है, अला कुलूबिहिम, उनके दिलों के ऊपर, अकिन्नतन, पर्दों को, अन यफ़क़हूहु, ये कि वो उसे ना समझ पाए। यानी हमने उनके दिलों के ऊपर पर्दे डाल दिए हैं, उनकी जिद और उनके इनकार की वजह से, कि वो इस कुरान को, इस बात को समझ ही ना पाए, और वो कान लगाए सुन रहे हैं। वफ़ी आज़ानिहिम, और उनके कानों में, उज़ुन की जमा आज़ान है, वक़रन, बोझ है, सिक़ल है, डांट है, यानी उनमें वो हक बात जाती ही नहीं। वहीं यरौ कुल्ला आया, और अगर वो देखेंगे हर किसी निशानी को, ला युमिनु बिहा, तो नहीं वो ईमान लाएंगे उस पर, हत्ता, यहाँ तक के, इदा जाऊ का, जब वो आते हैं आपके पास, युजादिलूना का, तो वो झगड़ा करने लगते हैं आपसे, दलीलबाजी करते हैं, यकूल, कहते हैं, अल्लदीना काफरू, वो लोग जिन्होंने इनकार कर दिया, जो काफिर हो गए हैं, इन हाजा, नहीं है ये, यानी कुरान के बारे में काफिर कहते हैं कि नहीं है ये, इल्ला, मगर, असातीर, कहानियां हैं, अल अव्वलीन, पहलों की, ये तो पहले लोगों की, कौम समूद, कौम आद, कौम फिरौन, उनकी कहानी है। वहुम, और वो हैं, यनहाउना अन्हु, कि वो रोकते हैं उससे, वयनआउन, और हटते हैं, पहलू तय करते हैं, अनहु, उससे, यानी उससे रोकते भी हैं और उससे खुद हटते भी हैं। वह इन, और अगर, वह इन युहलिकून, और नहीं वो हलाकर, इन नाफिया है, वह इन युहलिकून, और नहीं वो हलाक कर रहे, इल्ला, मगर, अनफुसहुम, अपने आप को, अपने नफ्सों को, वमा यशऊरून, और वो शुऊर नहीं रखते, उन्हें इसका एहसास ही नहीं कि वो अपने तई अपने आप ही को हलाक और बर्बाद कर रहे हैं। वलौ तरा, और काश के तू देखे,
اذ وقفو جبکہ وہ کھڑے کیے جائیں گے، وقفو فعل مجہول ہے، علی النار آگ پر، یعنی جہنم پر انہیں کھڑا کیا جائے گا، فقالو تو وہ کہیں گے یا لیتنا، اے کاش کہ ہم نردو ہم لوٹا دیے جائیں، یعنی ہمیں دنیا میں واپس بھیج دیا جائے، ولا نکذبا اور ہم نہیں جھٹلائیں گے، بے آیات ربنا اپنے رب کی آیات کو، وَنَكُونَ اور ہم ہو جائیں گے من المؤمنین ایمان لانے والوں میں سے، بلکہ بدا لہم واضح ہو جائے گا ان کے لیے، ما کانو جو تھے وہ، یخفون چھپایا کرتے، من قبل اس سے پہلے جو حق بات وہ اپنے دلوں میں چھپا کے رکھتے تھے اور اسے تسلیم نہیں کرتے تھے، وہ بھی ان کے اوپر واضح ہو جائے گا، اور ان کے جھوٹ اور ان کی ضد بھی ان پر واضح ہو جائے گی، وَلَوْ رُدُّوا اور اگر وہ لوٹا دیے جائیں، یعنی دنیا میں واپس بھیج دیے جائیں، لَعَادُوا لازماً وہ دوبارہ کریں گے، اعادہ کریں گے، لما اسی کا جو نہو عنہ وہ روکے گئے ہیں اس سے، یعنی جو کچھ ان کے دلوں میں اور ضد ہے وہ سب ان پر واضح ہے، اور اگر انہیں دنیا میں واپس بھیج دیا جائے گا تو پھر وہ وہی کریں گے جس سے کہ انہیں روکا گیا ہے، وَإِنَّهُمْ اور یقیناً وہ لَكَاذِبُونَ لازماً جھوٹے ہیں، وقالو اور انہوں نے کہا ان ہیا نہیں ہے یہ الا مگر حیاتنا زندگی ہے ہماری، الدنیا دنیا کی، وما نحن اور نہیں ہے ہم بمبعوثین اٹھائے جانے والے، یعنی ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں کیا جائے گا، ہمارا حساب کتاب نہیں ہوگا، یہ تو بس ایسے ہی باتیں بنائی ہوئی ہیں، تو اصل مسئلہ بس ہماری یہی دنیا کی زندگی ہے، اس میں ہم جتنا فائدہ اٹھا لیں، جتنا مزہ، یعنی کہ جتنے راحت اور آرام اور مزے اور لذتیں پوری کر لیں، اصل بس ان کی یہی زندگی، فقالو ان ہی الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوث، ولو ترا اور کاش کہ تو دیکھے، اذ وقفوا جبکہ وہ کھڑے کیے جائیں گے، علی ربہم اپنے رب کے سامنے، یعنی اس وقت ان کی کیا صورتحال ہوگی، جو کچھ بھی وہ دنیا میں کرتے رہے اس کی بنا پر، قالا تو کہے گا، اللہ پوچھے گا، الیس ھذا بالحق کیا نہیں ہے یہ حق جس کا تم انکار کرتے تھے کہ ہمیں تو اب دوبارہ پیدا نہیں کیا جائے گا، اٹھایا نہیں جائے گا، ہمارا حساب کتاب نہیں ہوگا، تو پوچھے گا الیس ھذا بالحق کیا یہ حق نہیں ہے، قالو تو اس وقت وہ کہیں گے بلا ہاں کیوں نہیں، وربنا قسم ہمارے رب کی، قالا تو وہ کہے گا فذوقوا العذاب پس کھو عذاب کو، بما کنتم تکفرون اس لیے کہ تم انکار کیا کرتے تھے، کفر کیا کرتے تھے، تو یہ دنیا دار العمل ہے، وہ دنیا رہنے کے باوجود اللہ انہیں کہے گا فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، کہ وہ جو دار العمل تھا اس میں تم نے انکار کر دیا تو اب تم عذاب کو چکھو۔ اللہ رب العزت ہمیں ایمان عطا فرمائے اور ایمان ہی کے ساتھ اس دنیا سے لے جائے۔